औसतन 35 उम्मीदवार कौमी में खड़े थे। तमाम 35 उम्मीदवारों को ये फॉर्म 45 मिले हैं। हमने बहुत सारों से अब हासिल करना शुरू किए हैं। टीएलपी के मशकूर हैं, उन्होंने अपने तमाम फॉर्म 45 हमारे हवाले करने का ऐलान किया है। ये डाका, ये कानून पे भी डाका है, पूरे पाकिस्तानी अवाम के हक राय दही पे डाका है, ये जमहूरियत पे शब खून है। जो लोग इस जेली मैंडेट के साथ ऐवान में आके कानून साजी करके वज़ीर आज़म और वज़राए आला बनेंगे, उनको ये बताना चाहते हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का फ़र्ज़ है कि हम अपना मैंडेट आपके हल्क से निकाल के अवाम को वापस करें। हम किसी भी हालत में अपने इस हक से दस्तबरदार नहीं होंगे। ज़रूरत पड़ी तो खान साहब अगर एजुटेशन की कॉल देंगे, कतई नज़र इसके कि हमें 9 मई के नाम पे डराया जा रहा है। 9 मई दोबारा हो या 10-12 हो, पाकिस्तान के लोगों का जो हक है वो उनको हम दिलाएंगे। ये क़यादत का फैसला है। दूसरी और आखिरी बात, अच्छा एक एने बड़ा इंटरेस्टिंग है, शांगला का है, अमीर मकाम को वहाँ पे जेली तौर पे जितवाया गया है। हमारे 3 वर्कर को शहीद किया गया है। कोई हमारे 12 वर्करों को गोलियां मारी गई हैं। वहाँ पे सैदफरीन हमारे उम्मीदवार हैं। 64,000 वोट सैदफरीन साहब ने लिए हैं, 45,000 वोट अमीर मकाम ने लिए फॉर्म 45 पे। अब केपी में पेशावर शहर के 8 सूबाई हल्के हमसे चोरी किए गए, 3 हमसे कौमी असम्बली के हल्के चोरी किए गए। बलूचिस्तान में आपको बता दूं 7 कौमी असम्बली के हल्के हमसे चोरी किए गए हैं और 23 प्रोविंशियल असम्बली के हल्के हमसे चोरी किए गए हैं। पाकिस्तान के अवाम ने बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा मैंडेट दिया है पीटीआई को। लोग केपी की बात कर रहे हैं। जो फॉर्म 45 बलूचिस्तान से आए हैं वो ईरान कौन है। वहाँ पे तमाम पार्टियों का बिस्तरा गोल हुआ है। सिंध में हुकूमत साजी पीटीआई का हक है। तमाम सूबाई असम्बलियों में हमें पीटीआई और एमक्यूएम के बगैर हम हुकूमत साजी कर सकते हैं। मरकज़ में यही सूरत हाल है और केपी का तो आप सबको इल्म है। ये आपको एक और भी अर्ज़ कर दूं, हमारे 7 हल्के ऐसे हैं जो फॉर्म 47 में भी हम जीत चुके थे, उनको रिवाइज़ किया गया। रिवाइज़ फॉर्म 47 भी हम आए, इलेक्शन कमीशन लाए हैं। PP 122 एक मिसाल है। टोबा टेक सिंह, खावर गादी पीटीआई के उम्मीदवार थे। फॉर्म 47 के मुताबिक उन्होंने 71,414 वोट्स लिए। अब नया जो फॉर्म 47 बनाया वो 233 वोटों से हार गए हैं। वादे कर दें कि जो लोग नून के हारे हैं, राना सनाउल्लाह और साद रफ़ीक जो इनके स्टालवर्ड्स हैं, वो अब नवाज शरीफ को ये कह रहे हैं कि हम क्यों नहीं जीते हैं। उनकी भी शिकायत अनकरीब आपके सामने आएंगी, क्योंकि जब नवाज शरीफ इन तमाम हलकों पे कादिर था जितवाने पे, तो शायद वो इन लोगों को अपनी टीम में नहीं रखना चाहता था, तो इनको उन्होंने हरवाया है। यानी उनको जितवाया नहीं है, हरवाया तो आवाम ने है। मैं आप सबका मशकूर हूँ। इलेक्शन कमीशन में कल और परसों के मुकदमात की तफसील इंशाल्लाह रोज़ाना बुनियादों पे पीटीआई की तरफ से कोई देते रहेंगे। कोई सवाल अगर हो। जो मौजूदा पार्लियामेंट है वो कि आपने सबसे ज़्यादा सीटें ली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इसके बावजूद हुकूमत कोई और बना रहा है, तो आप बारे में किस तरह देखते हैं? मैंने बता दिया, अगर पाकिस्तान में बुनियादी हकूक़ और पाकिस्तानियों की आज़ादी, पाकिस्तानियों का हक राय दही, पाकिस्तानियों को हुकूमत साजी का जो हक है, क्योंकि ये हक अवाम को हासिल है, अगर ये सारे हकूक़
بشمول نواز شریف کو بری کرنے کے یہ تمام حقوق اگر یہ تمام حقوق یہ دے دیں، میں ریپیٹ کرتا ہوں، اگر بنیادی حقوق، حق آزادی، حق انصاف، حق رائے دہی، حق انتخاب، حق حکومت سازی، اگر یہ تمام حقوق کنٹرول ہو سکتے ہیں، مینیپولیٹ ہو سکتے ہیں، تو ہمارے پاس تو کوئی نظام ہی نہیں ہے، یہ تو پھر ملک نہیں ہے، جنگل ہے۔ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ اس کے ناخن لیں۔ پاکستان کو تباہی اور بربادی کے راستے پہ 2 سال سے آپ لوگوں نے گامزن کیا ہوا ہے۔ پکڑو، مارو، پارٹی چینج کرو، گھروں میں گھسے ہو، لوگوں کی عزتیں پامال کیے، اب بس کرو۔ 9 مئی کے نام پہ ڈکوسلا کیا، ڈرامہ کیا، پورے ملک کو یرغمال بنایا۔ اب اس فسطائیت کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ آخر میں آ کے آپ نے لوگوں کے ووٹ کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے۔ جتنے لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو میڈیا میں برا بھلا کہہ رہے تھے، وہ اب 5 دنوں سے بتا رہے ہیں کہ کتنا مکروہ چہرہ ہے نواز شریف اور اس کے تمام سہولت کاروں کا، جنہوں نے 2 سالوں سے یہ پروسیس شروع کیا، اور آج ایوان میں جائیں گے، قائد حزب اقتدار کی سیٹ پہ مسند نشین ہوں گے، پھر اسپیچ کرے گا کہ جمہوریت کا جو عمل ہے وہ بخیر و خوبی اختتام پذیر ہوا۔ لعین بنا دیا ہے پورے سسٹم کو اتنا بوسیدہ، بدبودار بنا دیا ہے۔ اور اگر اس کی روک تھام خود ان لوگوں نے نہیں کی، خود انہوں نے 28 ارب ڈالر ہم نے قرضے دینے ہیں 3.5 ماہ میں، 1 ارب ڈالر سے زیادہ ریزرو نہیں ہے۔ سٹاک ایکسچینج 3 دن میں ریئیکٹ کر رہا ہے، 878 پوائنٹ گرا ہے پہلے روز، یعنی پیر کے دن، کل پھر گرا ہے، آج کا مجھے علم نہیں ہے ابھی تک۔ تو لہٰذا اوورسیز پاکستانیز نے بھی اپنا انڈیا دیا ہے کہ ریمیٹنسز بند ہوں گی۔ امریکہ اور بائیڈن کی حکومت جو آج پاکستان میں اس تمام چیز کی آرکیٹیکٹ ہے، یہ نتائج اب بائیڈن کو بھی ہانٹ کر رہے ہیں، اور نتائج جب آئیں گے پریزیڈنشل الیکشن کے تو آپ یاد رکھیں پاکستانی عوام بھی نہیں بھولے گی، لیکن امریکن عوام جو ہے بائیڈن کا اپنے ووٹ میں دڑم تاختہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔ سر، علی امین کے نام پہ سوشل میڈیا پہ کافی تنقید ہو رہی ہے کہ وہ ان کے بارے میں پہلے جو ٹھیک ہے آپ نے بھی ان کا نام دیا، لیکن سوشل میڈیا پہ کافی لوگ تنقید کر رہے ہیں۔ کیا تنقید کر رہے ہیں؟ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ عورتوں کے جو حقوق ہیں اس کے انہوں نے خلاف ورزی کی ہے، اور ان سے کچھ شراب کی بوتلیں بھی جو ہیں وہ بھی۔ علی امین گنڈاپور پاکستان تحریک انصاف کا وہ لیڈر ہے جس کو باپ کے جنازے میں، جبکہ یہ عملاً چیف منسٹر بن چکا تھا، باپ کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکا، اس کے تمام املاک قرق کی جا چکی ہیں۔ علی امین پہ 62 کے لگ بھگ مقدمات ہیں، جس میں 13 غداری کے مقدمات ہیں۔ علی امین کو الیکشن کمپین کے لیے 1 گھنٹہ نہیں نکل سکا۔ میں نے خود ڈی خان جا کے اس کے کمپین کا آغاز پول ڈے سے 7-8 دن پہلے کیا۔ علی امین کا انتخاب خان کا ایک انتہائی دانشمندانہ فیصلہ ہے۔ جو لوگ اس برے وقت میں ڈٹ کے کھڑے رہے، جرأت کے ساتھ تمام ظلم کا مقابلہ کیا، تو آج علی امین کا انتخاب